बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़हर अली हूँ और आप देख रहे हैं दिल्ली मैदान। नाजरीन, मौजूद हूँ पेशावर प्रेस क्लब में। मेरे साथ मौजूद हैं जमात इस्लामी शमाली खैबर पख्तूनख्वा के अमीर और साबिक़ सूबाई वज़ीर इनायतुल्लाह साहब। हालिया जो बजट का ऐलान हुआ है वफाक की जानिब से और उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने, इसमें कुछ मालकन डिवीज़न को लेके कुछ ऐसे इशू सामने आए हैं, स्पेशली जो टैक्स का एक पुराना एक तयशुदा इशू था कि इनको पाटा को टैक्स एग्जम्पशन था, वो इस हुकूमत ने फ़ैसला वापस लिया है, या अगरचे वफाकी हुकूमत के कुछ नुमाइंदे कह रहे हैं कि नहीं वो फ़ैसला हमने वापस करवाया है हुकूमत से, लेकिन ताहम सूरत हाल अभी भी वाज़ह नहीं है। इस हवाले से इनायतुल्लाह साहब से हम जो टैक्स इशू है पाटा का और उसके साथ साथ जो मालकन डिवीज़न या जो शुमाली खैबर पख्तूनख्वा है वहाँ की जो बुनियादी मसाइल के हवाले से, जैसे रोड एक्सेस है, जो मोटरवे की बात थी, या दीगर वहाँ पे जो हाइडल पावर जनरेशन के हवाले से वहाँ पे कुछ इशूज़ हैं, उस हवाले से मुख्तसर बात करते हैं। थैंक यू सर। इनायतुल्लाह साहब, बजट ऐलान हो गया, वफाक ने भी ऐलान कर दिया, सूबाई हुकूमत ने भी ऐलान कर दिया, तो इस दोनों हुकूमतों के जो बजट्स हैं इनमें शुमाली खैबर पख्तूनख्वा मालकन डिवीज़न के लिए क्या आप समझते हैं कि कुछ है या नहीं है इनमें? देखिए, एक तो बजट्स के अंदर दोनों के अंदर शुमाली खैबर पख्तूनख्वा को नज़रअंदाज किया गया है। अच्छा। आपने साबिक़ा कबाइली अजला का जिक्र किया, उसके साथ तो धोखा हुआ है। अच्छा। मसलन सूबाई हुकूमत के बजट में AIC अनफंडेड के नाम से एक हेड आता है जिसमें कोई 45 अरब रुपए या 47 अरब रुपए रखे हैं। अच्छा। यानी अनफंडेड का मतलब ये है कि ये वो पैसे हैं कि उनके नाम पे ADP के अंदर डाले जाते हैं लेकिन ये मिलेंगे नहीं। अच्छा। क्योंकि सूबाई हुकूमत ये प्रिज्यूम करती है, ये मफरूज़ा है उसका कि ये सिंध से मिलेंगे, बलूचिस्तान से मिलेंगे और पंजाब से मिलेंगे, तो तब हम उनको देंगे। अच्छा। मलाकन डिवीज़न के अंदर हमारा एक बड़ा प्रोजेक्ट जो है वो स्वात मोटरवे है, उस पर काम नहीं चल रहा है। एक दीर मोटरवे है, इसके लिए 10 करोड़ रुपए रखे हैं और वो 10 करोड़ रुपए भी बुनियादी तौर पे इन्होंने जो कॉन्ट्रैक्टर्स के और उसके कंसल्टेंट के पैसे है उसके लिए 10 करोड़ रुपए रखे हैं। मतलब ये कि उसके लिए ज़ीरो एलोकेशन है। दीर मोटरवे के लिए ज़ीरो एलोकेशन है। और इसके साथ साथ मलाकन डिवीज़न के बारे में अमीर मुकाम साहब ने ये खुशखबरी सुनाई है कि मैंने मलाकन डिवीज़न को 30 जून 2026 तक टैक्स से इस्तिस्ना दे दिया। लेकिन हकीकत ये है कि वफाकी हुकूमत ने सेल्स टैक्स ऑन गुड्स जो मलाकन डिवीज़न के अंदर मैन्युफैक्चरिंग होती है, इंडस्ट्रीज़ है, उन पे 10% लगा दिया है। सेल्स टैक्स ऑन गुड्स जो कारखाने मलाकन डिवीज़न से बाहर थे वो ऑलरेडी मलाकन डिवीज़न के लोगों से लिया जा रहा है। जो सरकारी मुलाजिमीन है उससे इनकम टैक्स भी लिया जा रहा है। फेडरल गवर्नमेंट ने कस्टम एक्ट भी एक्सटेंड कर दिया है लेकिन उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया है। और सूबाई हुकूमत भी अली अमीन जो है वो कहता है कि मैं मलाकन डिवीज़न के अंदर टैक्स नाफिज नहीं करूँगा और मैं फेडरल गवर्नमेंट के साथ भी ताउन नहीं करूँगा। लेकिन फैक्ट ये है कि सूबाई हुकूमत के इख्तियार में सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज है। वो 2024 के अंदर बल्कि 2023 में सूबाई हुकूमत ने एक्सटेंड किया हुआ है। और दो सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज न सिर्फ उन्होंने एक्सटेंड किया हुआ है बल्कि जो कैपरा है खैबर पख्तूनख्वा रेवेन्यू अथॉरिटी, उसने 200 मिलियन तक उसमें कलेक्शन भी की है, सिर्फ मलाकन डिवीज़न से कलेक्शन की है। तो मैं इस झूठ को बेनकाब करना चाहता हूँ, इसको एक्सपोज करना चाहता हूँ, मलाकन डिवीज़न के आवाम को बताना चाहता हूँ कि हमारे आपके साथ धोखा हो रहा है। ये कहते हैं यहाँ के जो नुमाइंदे हैं मुस्लिम लीग के और PTI के कि हम टैक्स एक्सटेंड नहीं कर रहे, लेकिन इन्होंने टैक्स एक्सटेंड कर दिया है और ये रफ्ता रफ्ता सारे टैक्सेस एक्सटेंड करेंगे। और ये 1-2 टैक्सेस नहीं है, वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत और ज़िली हुकूमतों के 70 टैक्सेस है। विद होल्डिंग टैक्स भी TMS के अंदर लिया जा रहा है। बिल्कुल। अच्छा, तो ये जो आपने सूरत हाल का आपने मंजर कशी की सूरत हाल की कि ऑलरेडी डायरेक्ट ना सही तो इनडायरेक्ट तरीके से मालकन डिवीज़न के अवाम या जो पार्टर्स के अंदर जो आते हैं उन इलाकों के लोग वो भी टैक्सेशन निज़ाम का हिस्सा थे। अब मज़ीद जो ये 10% जो टैक्स का जो नफाज की वफाक ने, अब इसके बाद मालकन में आप क्या सूरत हाल देखते हैं जहाँ पहले ही बेरोज़गारी है, जहाँ पहले ही एक शोरश का सामना है, जहाँ बुनियादी फैसिलिटीज़ की कमी हुई, लोगों को दूर अफ्तादा इलाकों में लोग रहते हैं, तो फिर आपके पास लोगों के पास क्या ऑप्शन रह जाता है, वो क्या करेंगे इस सूरत हाल का सामना करने के लिए? देखिए, एक सियासी जमात के होने के नाते हमारी जिम्मेदारी है कि हम लोगों को आगाह रखें। हम लोगों को मोबिलाइज करें, हम लोगों के अंदर चले जाएं, हम लोगों को बताएं, हम जो मुख्तलिफ इंटरेस्ट ग्रुप्स है उनको जमा करें। तो इंशाअल्लाह ताला हम 25 जून को तचकदरा फिशिंग हट के अंदर एक स्टेक होल्डर कॉन्फ्रेंस करेंगे जिसमें इससे जो लोग मुतासिर हो रहे हैं उनको हम इकट्ठा करेंगे और हमसे मशवरा करेंगे और उनके मशवरे के बाद इंशाअल्लाह ताला हम पूरी सोसाइटी के अंदर वफाकी और सूबाई हुकूमत के खिलाफ मोबिलाइजेशन करेंगे।
ہم ایک سیاسی تحریک برپا کرنے کی کوشش کریں گے. عنایت اللہ صاحب، ایک سیاسی سوال آپ سے. جماعت اسلامی نے اپنے تنظیمی ڈھانچے میں بنیادی تبدیلیاں کی ہیں. پہلے ایک صوبائی صدر ہوتا تھا، آج کل ہر ریجن کے حوالے سے الگ صوبائی صدور ہیں. آپ شمالی خیبر پختونخوا کے صدر ہیں. کسی زمانے میں مالاکنڈ ڈویژن کو جماعت اسلامی کا گھر سمجھا جاتا تھا. اب وہ صورتحال نہیں رہی. وجوہات کیا رہیں؟ جماعت تنظیمی طور پر کمزور ہوئی ہے، یا لوگوں کی جو ذہنیت میں کوئی تبدیلی آئی ہے، یا کسی فریب میں آ گئے ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیے، مالاکنڈ ڈویژن نہیں بلکہ خیبر پختونخوا کے اندر پی ٹی آئی کی ویو چلی تھی. 2018 میں مصنوعی طور پہ 2013-18 میں مصنوعی طور پہ پی ٹی آئی کے غبارے کے اندر ہوا ڈالی گئی. اچھا. اس کے لیے انجینئرنگ کی گئی، اس کے لیے لوگوں کو ان میں شامل کرایا گیا، اس کی لیے ریگنگ بھی کی گئی 2018 کے اندر. اور ہماری سیکیورٹی اداروں نے کی، ہماری سیٹیں چھین لیں. ہمارے صدر طارق اللہ صاحب پر دیر سے اس کی این اے کی سیٹ چھینی گئی. ہمارے کوئی 8-10 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں چھینی گئی 2018 کے اندر. 2024 میں ان کو وکٹم بنا دیا انہوں نے. 2022 میں پریمیچر ریلیز ہماری سیاسی جماعتوں نے، جماعت اسلامی چیخ کے کہتے رہی کہ ان کو نہ نکالے، ان کو موقع دیں. تو ہماری سیکیورٹی اداروں اور سیاسی جماعتوں نے مل کے ان کو وکٹم بنا دیا اور وکٹم کارڈ پلے کرنے کا ان کو موقع دیا. دیکھیے، آپ جب کوئی فلم دیکھتے ہیں اور اس فلم کے اندر کسی ہیرو یا ہیروئن کے اندر اوپر ظلم ہوتا ہے تو لوگ اسی کے پیچھے چلتے ہیں، لوگ اسی کو. تو یہ ایک فلم ہے جو ڈسپلے ہو رہا ہے. اس فلم کے اندر عمران خان کو ہیرو کے طور پہ اور اس ہیرو کے طور پہ پیش کیا جا رہا ہے کہ جس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اور لوگوں کو یہ فلم دکھایا جا رہا ہے. تو سچی بات یہ ہے کہ ہم تو اب عمران خان کو چھوڑ کے ان کے اس حکومت کو جو کے پی کے اندر 12 سال سے انہوں نے مسلط کیا ہوا ہے، جو انتہائی نااہل حکومت ہے اور انتہائی کرپٹ حکومت ہے، ہم مسلسل ایک سیاسی پارٹی اور سیاسی کارکن ہونے کے ناطے ان کو ہٹ کریں گے. ان کی جو کمزوریاں ہے وہ لوگوں کے سامنے لائیں گے. اور جماعت اسلامی ایک بہت بڑی طاقت ہے. پچھلے دنوں آپ نے دیکھ لیا ہوگا مالاکنڈ ڈویژن کے اندر ایک ایسا جلسہ ہم نے کر دیا ہے کہ جو مالاکنڈ ڈویژن کی تاریخ کیا، خیبر پختونخوا کی تاریخ میں کلومیٹر 2-3 کلومیٹر کے اوپر سر ہی سر نظر آ رہے تھے. تو جماعت اسلامی ایک بہت بڑی طاقت ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم دوبارہ ابھر کے سامنے آئیں گے. اور ہم نہ صرف مالاکنڈ ڈویژن بلکہ میں آپ کو بتاتا ہوں پاکستان کی سب ایک بہت بڑی طاقت بنے گی انشاءاللہ. عنایت اللہ صاحب، آپ نے ایک طرف جو حکومتی خامیوں کا ذکر کیا، ان کے ناقص پرفارمنس کا ذکر کیا، دوسری طرف آپ کی جماعت کے اندر جو کچھ ریفارمز آپ لے کے آئے ہیں، جو اسٹرکچرل ریفارمز ہیں، تو ان کے بعد آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ نیکسٹ جب بھی الیکشن ہوں گے تو خیبر پختونخوا میں بالخصوص جماعت اسلامی کی کیا پوزیشن ہوگی، اور آپ کے اپنے ڈویژن میں آپ کیا نتائج ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ جماعت اسلامی خیبر پختونخوا کے اندر بڑی جماعت بن کے ابھرے گی. اور میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اگلا الیکشن اگر وقت پہ ہوگا، وقت سے پہلے نہیں، وقت پہ الیکشن ہوگا تو جماعت اسلامی مالاکنڈ ڈویژن کی نمبر 1 پولیٹیکل پارٹی ہو، پارلیمنٹری اسٹرینتھ کے لحاظ سے نمبر 1 پولیٹیکل پارٹی ہوگی انشاءاللہ تعالی. میرا پورا یقین ہے جس طریقے سے مالاکنڈ ڈویژن کے لوگوں کی ہم نمائندگی کر رہے ہیں، جس طریقے سے مصیبتوں کے اندر، آفتوں کے اندر، سیلابوں کے اندر، زلزلوں کے اندر ان کی خدمت کر رہے ہیں، جس طریقے سے ہم ان کے سیاسی طور پہ وکالت اور نمائندگی کر رہے ہیں، ان کے حقوق کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، تو مالاکنڈ ڈویژن دوبارہ ہمارے ساتھ کے لوگ ہمارے ساتھ کنیکٹ ہو رہے ہیں. تھینک یو سر.